न्यू जनरेशन से अगर उनके ड्रामास की चॉइस पूछी जाए तो यकीनन इनको रोमांटिक ड्रामा सीरियल्स में अट्रैक्शन महसूस होती है, लेकिन इनको क्लासिक किस्म के ड्रामास चाहिए। आम रोमांस इनको इम्प्रेस नहीं करता। तो हम ऐसे ही टॉप 10 रोमांटिक ड्रामास की लिस्ट लेकर आए हैं जिनको फरामोश करना मुमकिन नहीं। तो वीडियो का आगाज करते हैं, लेकिन पहले आपसे दरखास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल बांदी। हम टीवी से दिखाया जाने वाला ड्रामा सीरियल बांदी, जो कि 33 इकसात पर मुश्तमिल था। इसकी कहानी एक गरीब मज़ारे की बेटी के गिर्द घूमती है, जिसके वालिदैन एक बदकुमाश वडेरे से बचाने की कोशिश में एक खातून की मदद से इसे एक अमीर घराने में मुलाजिमा रखवा देते हैं। ये ड्रामा दही पसी मंज़र में बनाया गया है। इसमें जागीरदाराना निज़ाम की खामियों और एक बेसहारा मजलूम लड़की की बेबसी को दिखाया गया, जिसके लिए गुर्बत ही सबसे बड़ा जुर्म होता है। इसकी मालकिन भी इसे हकीर समझती है, लेकिन मालकिन का बेटा गरीब मज़ारे की बेटी, जो इसके घर की मुलाजिमा भी है, इसके इश्क में गिरफ्तार हो जाता है। गरीब मज़ारे और एमन खान ने उनकी बेटी का किरदार अदा किया। यासिर हुसैन रिवायती वडेरे बने हुए हैं। ड्रामा अस्मा नबील ने लिखा और राफे राशिदी ने डायरेक्ट किया है। ड्रामा सीरियल बाबा जानी। जियो टीवी की ड्रामा सीरियल बाबा जानी की कहानी बुनियादी तौर पर सौतेले बाप और बेटी के रिश्ते के गिर्द घूमती है, क्योंकि अमूमन मुआशरा इस रिश्ते को कबूल नहीं करता और मुख्तलिफ समाजी मुश्किलात का सिलसिला जारी रहता है। इस चीज़ ने ड्रामे को खासा रोमांटिक लुक दे दिया। ड्रामे की 27 इकसात थी, जिसे फ़ायज़ा इफ्तिखार ने लिखा और फैसल कुरैशी के साथ साथ अब्दुल कदीर शाह ने प्रोड्यूस किया। फैसल कुरैशी इस ड्रामे में असफन नामी शख्स का किरदार अदा कर रहे हैं। ड्रामे में फैसल कुरैशी की मोहब्बत और इनकी कज़िन महविश का किरदार फरियाल महमूद ने अदा किया, जिनकी मंगनी बचपन से तय होती है, मगर बाद अज़ां फैसल की बहनें ये रिश्ता ही ख़त्म करवा देती हैं। दूसरी जानिब सवेरा नदीम को एक बेवा सादिया के रूप में दिखाया गया, जिससे असफन शादी करता है, लेकिन सादिया के इंतकाल के बाद असफन की और निम्रा के रिश्ते पर उठने वाले सवालात उनकी और निम्रा की ज़िंदगी को मुतासिर करते दिखाई देते हैं। ड्रामा सीरियल दुल्हन। हम टीवी ही के ड्रामा सीरियल दुल्हन को भी रोमांटिक ड्रामा होने का एजाज़ हासिल है। इस ड्रामे की 27 इकसात थी। दुल्हन की कास्ट में समी खान, सुंबल इकबाल, मशाल खान, फैज़ान ख्वाजा, मशाल मुमताज़ और दीगर अदाकार शामिल हैं। इस ड्रामा सीरियल में समी खान का किरदार मनफी है और मुस्बत भी है। वो अपने दोस्त की गाड़ी हासिल करने के लिए एक लड़की से निकाह करता है और पहली ही रात में गाड़ी लेकर फरार हो जाता है। बाद में जब इसे अपनी गलती का एहसास होता है तो इसे शर्मिंदगी होती है, लेकिन मज़ीद बदनामी से बचने के लिए वो चुप रहता है। यहाँ तक कि वही लड़की इसकी वालिदा की बुटीक में काम करने आ जाती है और फिर यहाँ से एक मुनफरिद रोमांटिक कहानी शुरू होती है। ड्रामा सीरियल प्यारे अफजल। ड्रामा सीरियल प्यारे अफजल खलीलुर रहमान कमर का लिखा हुआ ड्रामा था, जिसे ARY डिजिटल पर नशर किया गया। इसके नुमाया अदाकारों में हमजा अली अब्बासी, आयजा खान, सुहाय अली आबरू, सना जावेद शामिल हैं और इसकी हिदायत नदीम बेग ने दी हैं। इसे 6 सिग्मा प्लस की जानिब से पेश किया गया था। ड्रामे की कहानी एक मौलवी के बेटे के गिर्द घूमती है, जिसको मोहब्बत हो जाती है, लेकिन वो मोहब्बत को एंजॉय भी करता है और उससे इनकारी भी रहता है। इस ड्रामे में हमजा अली अब्बासी की शोहरत को 4 चांद लगा दिए। निस्बतन हसास समझे जाने वाले मौज़ूआत को भी ड्रामे की कहानी बनने की राह दिखाई। ड्रामे को 5 लक्स स्टाइल अवार्ड्स दिए गए। अपनी नौयत के मुनफरिद रोमांटिक ड्रामा सीरियल को बेपनाह शहरत मिली। ड्रामा सीरियल दीवान की। जियो टीवी पर नशर किया जाने वाला 26 इकसात पर मुश्तमिल ड्रामा दीवान की हल्का फुल्का रोमांटिक भी है, ड्रामा एक बदनाक भी है। ड्रामा इंडस्ट्री के मकबूल तरीन ड्रामों की फहरिस्त में पहले नंबर पर है, जिसकी कहानी या तो अगवा या दूसरी शादी या फिर इन दोनों के गिर्द घूमती रही। जियो टीवी के ड्रामे दीवानगी में अदाकार दानिश तैमूर ने एक लड़के सुल्तान का किरदार अदा किया, जो एक ऐसी लड़की नगीन की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है जो इससे मोहब्बत नहीं करती। वो इसे अगवा करके बदनाम करने की कोशिश करता है, लेकिन नगीन इसे भूल कर आगे बढ़ जाती है और जब सुल्तान उसकी ज़िंदगी में वापस आने की कोशिश करता है तो उसका सामना करती है। ड्रामा सीरियल कोई चांद रख। ड्रामा सीरियल कोई चांद रख यूँ तो बेवफाई और मोहब्बत की दास्तां पर मबनी है, लेकिन ये कहानी मुनीब भट्ट की आयजा खान के लिए मोहब्बत, इमरान अब्बास की बेरुखी और आयजा खान के आंसू, बेबसी और उन पर होने वाले जुल्म की वजह से
زیادہ پسند کیا گیا۔ کوئی چند رکھ کی کہانی ڈاکٹر رابیل کے گرد گھومتی ہے، جس کے والدین بچپن میں وفات پا گئے اور انہوں نے اپنے ماموں کے گھر پرورش پائی۔ رابیل کے ماموں کا بیٹا عمیر، جو ان سے عمر میں 4 سال چھوٹا ہے، وہ اس کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے، لیکن رابیل اسے چھوٹا بھائی سمجھتی ہے۔ عمیر کی والدہ یہ جان کر جلد بازی میں رابیل کی شادی کرنے کی کوشش کرتی ہیں اور ایک امیر گھرانے میں زین نامی شخص سے اس کی شادی طے کر دیتی ہیں۔ تاہم زین کو رابیل کے ماموں زاد نشال نے اپنا تعارف ڈاکٹر رابیل کے نام سے کروایا ہوتا ہے۔ یہ بات زین کو رشتہ طے ہونے کے بعد معلوم ہوتی ہے۔ زین اپنے والد کی وجہ سے رابیل سے شادی کر دیتا ہے۔ بعد ازاں نشال اور زین کے تعلق کا زین کے والد کو علم ہوتا ہے تو وہ یہ صدمہ برداشت نہیں کر پاتے اور دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر جاتے ہیں۔ بعد ازاں نشال زین سے شادی کر لیتی ہے اور زین کو رابیل کے خلاف کرتی ہے کہ عمیر اور رابیل ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے۔ کوئی چاند رکھ کی کہانی ایک منفرد اور رومانٹک کہانی تھی۔ ڈرامہ سیریل جلن۔ ڈرامہ سیریل جلن کو آپ ایک رومانٹک ڈرامہ بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن رومانٹک سے زیادہ یہ ایک بولڈ ڈرامہ تھا جس میں انٹرٹینمنٹ تو تھی، رومانس بھی کافی زیادہ تھا، لیکن لوگوں کو اس ڈرامے کی بے باکی پسند نہیں آئی۔ اس ڈرامہ سیریل میں بہن اور بہنوئی کے رشتے کو بگاڑ کر پیش کیا گیا۔ جلن ڈرامے کے ہدایت کار عابس رضا تھے اور اس کہانی میں ولن کو ولن کی طرح دکھایا گیا۔ ڈرامہ سیریل دل موم کا دیا۔ ڈرامہ سیریل دل موم کا دیا ایک مغرور لڑکی الفت کی کہانی ہے جسے اپنے حسن پر ناز ہے۔ کسی حسین شہزادے کا اسے ہے انتظار، لیکن اس کی شادی افضل سے ہو جاتی ہے۔ افضل اس سے محبت تو کرتا ہے، لیکن اس کے پیسے اور اپنے حسن پر وہ ناز کرتی ہے۔ بالآخر اپنی کوتاہیوں اور مغرور ہونے کی وجہ سے افضل سے طلاق لے لیتی ہے۔ ڈرامے میں الفت کے دیور اظہر کو اس کی چچا زاد بہن تمکنت سے محبت ہو جاتی ہے۔ ان کا نکاح بھی ہوتا ہے جس میں الفت کی رضامندی شامل نہیں ہوتی۔ بعد ازاں الفت کے رویے اور طلاق کے بعد اظہر تمکنت کو رخصت نہیں کرواتا، وہ بھی الفت جیسی ہی ہوگی یہی سوچ کر، لیکن پھر کئی سال بعد آخر تمکنت سے معافی مانگتا ہے۔ ڈرامے میں الفت کا کردار نیلم منیر اور افضل کا کردار یاسر نواز نے ادا کیا۔ عمران اشرف نے اظہر اور ہیرا مانی نے تمکنت کا کردار نبھایا۔ یہ ڈرامہ سیریل الفت کی مغرور طبیعت اور تمکنت کی سادگی کی وجہ سے کافی مقبول ہوا۔ ڈرامہ سیریل دل لگی۔ ARY ڈیجیٹل پر مارچ سے ستمبر 2016 میں نشر ہونے والا ڈرامہ دل لگی رومانس کرتی ہمایوں سعید اور مہوش حیات کی اسکرین پر جوڑی کو مقبول بنا گیا۔ فائزہ افتخار کی تحریر اور ندیم بیگ کی ہدایات نے 6 سگما پلس کی اس پیشکش کو کافی خاص بنا دیا۔ دل لگی کی کہانی اندرون سندھ کے شہر سکھر میں جنم لیتی ہے، جہاں قرض کی ادائیگی کی وجہ سے انمول کی زندگی میں ایک بھونچال سا آ جاتا ہے۔ اس ڈرامے میں نہ صرف مہوش اور ہمایوں سعید کی جوڑی کو پسند کیا گیا، بلکہ ایک نسبتاً مختلف یعنی کہ نیم شہری ماحول میں عکس بندی کو بھی سراہا گیا، اسی لیے اس ڈرامے کو بہترین ڈرامے کا لکس سٹائل ایوارڈ بھی ملا۔ تو ویئرز، یہ تھی ہماری آج کی ڈراماز کی لسٹ۔ اگر آپ کو ہماری کلیکشن اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور آنے والی اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے۔